रहीमदाद ने उसे गहरी नज़रों से देखा। उसका चेहरा तरोताज़ा और निखरा निखरा दिखाई दे रहा था। आंखों में सितारे जगमगा रहे थे, नाक सुबक और सतवां थी, होंठ भरे भरे थे। उसकी गोल गोल सिडोल पिंडलियां सब्ज लांचे से झलक रही थीं। शादा उसे दिलकश और तरहदार लगी। वो उसकी नज़रों में इस रोज़ समा गई थी जब उसने पहली बार उसे जहांगीरा में देखा था। शादा ने अपना सर दुपट्टे से ढकते हुए फीके लहजे में कहा, तू मुझे इस तरह घूर क्यों रहा है? पहचानने की कोशिश कर रहा हूं। रहीमदाद ने मुस्कुराकर बात बनाई। याद तो मैनू भी आता है कि तैनू पहले कहीं देखा है। वो सोचने के अंदाज में गर्दन झुकाकर चंद लम्हे खामोश बैठा रहा। फिर उसने निगाहें उठाकर शादा की जानिब देखा। याद आया, तू मुझे मुंटगुमरी स्टेशन पर मिली थी, किसी कैदी से मिलने जा रही थी। उसने कदरे तवक्कुफ से कहा, मैंने गलत तो नहीं सोचा? ठीक कह रहा है, मैं लाली से मिलने जा रही थी। तू मुंटगुमरी स्टेशन पर मिला था, पर यह तो बहुत पुरानी गल है, मैं तो भूल भी गई थी। तैनू एक बार देखकर भी कोई भूल सकता है? रहीमदाद ने उसे छेड़ा। शादा के चेहरे पर सुर्खी फैल गई। वो शर्माने के अंदाज में फर्श पर उंगली से आड़ी तिरछी लकीरें बनाते हुए बोली, लाली भी जब बहुत खुश होता है तो यही कहता है। ये लाली कौन है? रहीमदाद ने अनजान बनने की कोशिश की। वही है जिसे उस रोज मिलने जा रही थी, उधर डिस्ट्रिक्ट जेल में कैद काट रहा है। लाली तेरा क्या लगता है? कुछ लगता ही है, वो नजरें झुकाकर बोली। उसी के लिए मैं कादिराबाद छोड़कर यहां आ गई। उसने रफ्ता रफ्ता नजरें बुलंद की, रहीमदाद की जानिब देखा। इससे पहले मैं जहांगीरा में होती थी। कादिराबाद से मुल्तान आने में जी बहुत चक्कर था। लाली को जेल क्यों हो गई? रहीमदाद ने बेनियाजी से पूछा। वो जी ऐसा है, पहले तो उसे चोरी चकारी में सजा हुई, फिर जेल से भागा। उसके साथ एक कैदी और भी फरार हुआ था, उसका नाम रहीमदाद था। वो बात कहते कहते बेतकल्लुफी से हंसने लगी। तुझसे कुछ मिलता जुलता था। रहीमदाद बहुत सटपटाया, उसका चेहरा फक हो गया, मगर शादा ने फौरन सफाई पेश की। वो तो जी कब का मर गया, किसी ने उसे कत्ल कर दिया था। सुना है पुरानी दुश्मनी थी। उसने गहरी सांस भरी। इधर लाली की पुलिस के साथ गोली चली, जख्मी हुआ, पकड़ा गया। तब तो उसे लंबी सजा हुई होगी। ज्यादा लंबी नहीं हुई। शादा ने रहीमदाद को मुत्तला किया। मुंटगुमरी का मजिस्ट्रेट लाली को जानता था, उसने बहुत कम सजा दी। वैसे मैंने उसके मुकदमे में वकील भी तकड़ा खड़ा किया था, हर पेशी पर खुद अदालत में जाती थी। एक गल पूछूं शादा? रहीमदाद ने जोर देकर कहा। सच सच बताना। पूछ, क्या पूछना चाहता है? ये बता, लाली चोर उचक्का है, नंबरी बदमाश है, जेल भी काट रहा है, तब भी तो उससे इतना प्यार करती है कि उसके लिए घर बार छोड़कर यहां आ गई? पहले तो जी वो बिल्कुल चंगा नहीं लगता था, शादा ने साफगोई से बताया। फिर जाने क्यों उससे इतना प्यार हो गया। उसने रहीमदाद की आंखों में आंखें डाल दी। पर अब तो उसने मुझसे पक्का वादा कर लिया है कि बिल्कुल चोरी चकारी नहीं करेगा। लगता भी है कि अब वो ऐसा नहीं करेगा। तैनों कैसे अंदाजा हुआ वो चोरी चकारी की पुरानी आदत छोड़ देगा? ये बात बिल्कुल समझ नहीं आई। समझ आ भी नहीं सकती, पर मैं उसे समझती हूं, शादा ने निहायत एतमाद से कहा। अब यही देख, पिछले दिनों चुनाव में जबरदस्त सैलाब आया, भकरी से आगे लोकबंद टूट गया, बहुत तबाही हुई, कई पिंड बिल्कुल पानी में डूब गए, जेल से कैदी बंद की मरम्मत करने भेजे गए। उसने रहीमदाद की जानिब मुस्कुरा कर देखा। मैंने कैदियों को बंद पर काम करते अपनी आंखों से देखा था। दिन रात जबरदस्त काम होता था। कई कैदी रात के अंधेरे में निकल भागे। लाली भी भागने वालों के साथ निकल गया होगा? रहीमदाद ने कुरैद कर पूछा। नहीं, शादा ने इनकार में गर्दन हिलाई। भागने वाले कैदियों ने लाली से अपने साथ चलने को बहुत कहा, पर वो इस चक्कर में नहीं पड़ा।
बंद पर मेहनत से काम करता रहा। उसने फख्र से गर्दन ऊंची की। जेल का बड़ा अफसर इतना खुश हुआ कि उसने लाली की सजा में कमी कर दी और अब तो उसे पेठी भी मिल गई है। मैं हर मुलाकात के दिन उसे मिलने सवेरे सवेरे जेल के फाटक पर पहुंच जाती हूं। लगता है तुझे लाली से बहुत ज्यादा प्यार है। वो भी तो जी मुझे इतना ही प्यार करता है, शादा ने नजरें झुकाकर बताया। मुझे देखते ही खुशी से उसका चेहरा खिल उठता है। तुझसे बिल्कुल सच कह रही हूं। कब तक तेरा लाली छूट जाएगा? रहीमदाद ने धड़कते दिल से दरियाफ्त किया। इसके चेहरे पर खौफ और परेशानी के साए फैलने लगे। साल भर से कुछ ऊपर रहता है, शादा ने रहीमदाद को मुत्तला किया। वो भी गुजर ही जाएगा जी, सजा में कमी भी हो सकती है, लाली यही बताता है। रहीमदाद इस इत्तला से ज्यादा परेशान नहीं हुआ। लाली के फौरी तौर पर रिहा होने के कोई इम्कान नहीं था, मगर वो लाली से खाइफ जरूर था। उसे खदशा था कि लाली उसके साथ जेल में और जेल से फरार होने के बाद भी इतनी ज्यादा मुद्दत तक रहा है कि उसकी तेज नजरें उसे पहचान सकती हैं। लाली इस हैसियत से अब उसके लिए संगीन खतरा बन गया था। रहीमदाद लाली के बारे में सोचने लगा। तू किस सोच में पड़ गया? शादा ने उसे टोका। रहीमदाद ने दरियाफ्त किया। ये बता, तू मेरे पास कैसे आई? तूने फुट्टी चुनने की चुगाई ले ली? उसी के लिए तो तेरे पास आई हूं। मेरे पास क्यों आई है? रहीमदाद ने हैरत का इजहार किया। मैनू तेरी चुगाई से क्या लेना? तू खादिम अली जोया को तो जानता ही है। मैनू उसी के बारे में तुझसे गल करनी है। क्या गल करनी है? जोया मेरे हिस्से की पूरी चुगाई नहीं देता, शादा ने शिकवा किया। वो जिस चोगी से राजी बाजी होता है उसे ज्यादा फुट्टी हिस्से में देता है। कईयों को तो दो दो ढेरियां तक दे देता है। पर तुझसे जोया क्यों नाराज है? गल ये है जी, वो मुंह बिगाड़ कर बोली। वो रात को अपने डेरे पर चोगियों को बुलाता है। जो चली जाती हैं उनसे खुश रहता है, जो नहीं जाती उन्हें परेशान करता है, तरह तरह से तंग करता है, डांटता डपटता है, चुगाई भी कम देता है। तू भी किसी रात उसके डेरे पर चली जा। रहीमदाद ने हंसकर शादा को छेड़ा। तब खादिम अली जोया तुझसे भी खुश रहेगा, ज्यादा ही चुगाई देगा। उसने शादा का रद्दअमल मालूम करने के लिए उसने के चेहरे को गौर से देखा। वैसे खादिम अली चाहे तो तुझे उठवा भी सकता है। मुझे उठवा लेना कोई मखौल है? शादा ने तुंद तेज लहजे में घूर कर रहीमदाद को देखा। उसे रहीमदाद की बात सख्त नागवार गुजरी थी। तू कैसी गल कर रहा है? वो तीवरी पर बल डालकर बोली। मैं कोई कंजरी हूं, छनाल हूं? क्यों जाऊं उसके डेरे पर? उसकी झुंझलाहट सवा हो गई। मुझे उठवाकर डेरे पर बुलाया तो उसकी गर्दन मरोड़ दूंगी। उसने अपना मजबूत और ठोस हाथ रहीमदाद के सामने कर दिया। इसमें बहुत जोर है। मैं हूं तो जनानी, पर बहुत जोरावर भी हूं। तू मुझे ठीक से नहीं जानता। इतना नाराज क्यों होती है? रहीमदाद ने उसका गुस्सा ठंडा करने की कोशिश की, लहजे में संजीदगी पैदा करते हुए गोया हुआ। ये बता, तू यहां भी अकेली रहती है? मेरी एक ममेरी उधर ब्याही है, उसी के साथ रहती हूं, पर मैंने उससे कुछ नहीं लेना। मेरे पास 2 मज हैं, असली नीली बार की हैं। रहीमदाद ने मुदाखलत की। वैसे तो मैं गुरदासपुर का मुहाजिर हूं, पर अब मेरी जिम्मेदारी नीली बार ही में है। तैनू पता है सुतलज को पाकपतन में नीली कहते हैं, और इसलिए कहते हैं कि वहां उसका पानी नीला नीला दिखाई पड़ता है। पर दीपालपुर में है, उसे सुतलज ही कहा जाता है। मेरा पिंड है तो तहसील दीपालपुर में, और दीपालपुर ब्यास बार में है। मेरा पिंड दीपालपुर से दूर और इस इलाके से बिल्कुल मिलता है, जो पाकपतन तहसील कहलाता है। पाकपतन तहसील नीलीबार ही में है। वे तेरा पिंड नीलीबार में है? शादा ने किसी कदर हैरत से कहा, मगर रहीमदाद की बात को ज्यादा अहमियत नहीं दी। अपनी भैंसों की तारीफ व तौसीफ करती रही। तैनो पता है मेरी दोनों मज कितना दूध देती हैं? उसने फख्र से गर्दन ऊंची की। मन भर तो रोजाना दूध ही ले जाता है।
जो बचता है उसका मक्खन निकाल लेती हूँ, चंगी आमदनी हो जाती है। लगता है तू मक्खन बहुत खाती है। रहीमदाद ने उसे एक बार फिर छेड़ा। जभी तो ऐसी सोहनी मुटियार दिखाई देती है। ले, मैं मुटियार लगती हूँ, तू कैसी गलबात करता है? उसने रहीमदाद की छेड़छाड़ पर नाराजगी का इजहार न किया, शर्मा कर बोली, अब तो कुछ भी नहीं रही, जल कर राख हो गई। तूने मुझे पहले नहीं देखा? अब भी तू क्या कम है? तभी तो खादिम अली जोया का तुझ पर दिल आ गया। नहीं जी, वो बंदा ही बुरा है, तू उसे नहीं जानता। शादा ने एक बार फिर जोया के खिलाफ अपनी नफरत का इजहार किया। रहीमदाद ने उसकी शिकायत नजरअंदाज करते हुए पूछा, तेरे पास जब नीली बार की 2 मज हैं और उनके दूध से आमदनी भी चंगी हो जाती है, फिर तू भुट्टी की चुनाई क्यों करती है? उसने कदरे तामुल के बाद वजाहत की, मेरा मतलब है तू चोगी कैसे बन गई? क्या किया जाए जी, आगे के लिए भी तो सोचना चाहिए। लाली जेल से निकलेगा तो क्या करेगा? अब उसने चोरी चकारी तो करनी नहीं, कोई ना कोई धंधा करना ही पड़ेगा। इसके लिए रुपए की जरूरत होगी। रुपए के बिना तेनू पता है कुछ नहीं हो सकता। शादा ने अपनी बात खत्म ही की थी कि खादिम अली जोया कमरे में दाखिल हुआ। शादा को देखकर थीके लहजे में बोला, तू इधर बैठी है, तेरी चुगाई कौन लेगा? मैं लूंगी, और कौन लेगा? वो खादिम अली जोया की आंखों में आंखें डालकर बेबाकी से बोली, चुनाई मैंने की है और सबसे ज्यादा ही की है। तू रोज ही ऐसे भड़के मारती है। जोया ने डपट कर थीके लहजे में कहा, बकवास न कर, चल अपनी विनवाड़ की ढेरियां बनवा और अपनी चुगाई की ढेरी उठाकर ले जा। देरी की तो कोई चुगाई शुगाई नहीं मिलेगी। रहीमदाद खामोश न रह सका। उसने मुदाखलत की, खामखा नाराज क्यों होता है? तूने ही तो मुझे बताया था ये बहुत मेहनती और ओहरी चौकी है, सबसे ज्यादा विनवाड़ चुनती है। तूने मुझे यही कहा था ना? रहीमदाद का लहजा ठीका था। मेहनती तो जी ये है, पर झगड़ा टुंटा बहुत करती है। खादिम अली जोया ने झट पैंतरा बदला, दबी जबान से शिकवा किया, चौधरी मैं तुझे कैसे बताऊं ये कितना झगड़ा करती है। ले, मैं तुझसे क्या झगड़ा करती हूं? जितनी मेहनत करती हूं उतनी ही चुगाई मांगती हूं। तू एर फेर करने की कोशिश करता है। खादिम अली जोया के चेहरे पर झुंझलाहट नमूदार हुई। रहीमदाद ने उसकी खफगी भांप ली। उसने मुस्कुराकर नरमी से कहा, जोया इसे ठीक ठीक चुगाई दे दे। जोया फौरन नर्म पड़ गया, गर्दन झुकाकर अदब से बोला, सही चौधरी तू हुक्म कर, एक छोड़ में उसे चुगाई में विनवाड़ की 2 ढेरियां दे दूंगा। मैंने तेरी 2 ढेरियां नहीं लेनी। शादा ने थीकी नजरों से जोया को देखा। मेहनत की है, उसकी चुगाई लूंगी, खैरात नहीं लेती। चुप कर शादा, खामखा की कुड़कुड़ ना कर। रहीमदाद ने उसे प्यार से डांटा और खादिम अली जोया को मुखातिब किया, खादिम इसे 2 ही ढेरियां दे दे। तैनू पता है ये अपने ज़िले की है और परेशान भी है। बुराई इसमें यह है बोल कड़वा बोलती है। सही तेरा हुक्म सर अखी थे, सर माथे थे। खादिम अली जोया ने खुशामद के अंदाज में कहा, मैं उसे 2 ढेरी ही चुगाई दूंगा। आगे भी इसका ख्याल रखना, इसे तंग ना करना। रहीमदाद ने शादा की सिफारिश की। सही चौधरी तू बिल्कुल फिक्र न कर। जोया ने रहीमदाद को यकीन दिलाने की कोशिश की। जैसा तूने कहा है वैसा ही होगा। रहीमदाद ने शादा से कहा, जा अपनी चुगाई ले ले। खादिम अली बहुत नेक बंदा है, आगे तुझसे नाराज नहीं होगा। शादा खामोशी से उठकर खड़ी हो गई। उसने गर्दन को हल्का सा खम देकर रहीमदाद को देखा। उसके चेहरे पर शुगुफ्तगी थी, आंखों में कमल खिल रहे थे। उसने रहीमदाद से पूछा, चौधरी तैनू इधर कब तक ठहरना है? रहीमदाद के बोलने से पहले ही खादिम अली जोया ने शादा से सूखियाना मजाक किया, तूने रात को इधर आना है? शादा एकदम शोले की तरह भड़क उठी। चुप कर, तूने मुझे क्या समझ रखा है? मैं कंजरी हूं, पापी हूं, क्या हूं बता?
رحیم داد نے فوراً مداخلت کی۔ خادم، تو اس طرح اس سے چھیڑ چھاڑ نہ کیا کر، یہ بہت کڑوی زنانی ہے، خواہ جھگڑا ٹنٹا نہ کر۔ جویا جھینپ کر بولا، سیں یہ تو مخول بھی نہیں سمجھتی، تیں کو پتا ہے میں نے کسی برے ارادے سے گال نہیں کی تھی۔ شادہ نے تھیکے لہجے میں کہا، میں تیری گل بات کا مطلب ٹھیک طرح جانتی ہوں، بیکار کی گلا نہ کر۔ رحیم داد نے شادہ کو ایک بار پھر ڈانٹا۔ میں نے جویا کو سمجھا دیا ہے، وہ اب تجھے تنگ نہیں کرے گا، اب جا اور اپنی چگائی کی پھٹی لے، تیری ممیری گھر میں انتظار کرتی ہوگی۔ وہ کھل کر مسکرایا، اتنا ناراض نہ ہوا کر۔ شادہ خاموشی سے خادم علی جویا کے ہمراہ چلی گئی۔ مرشد علی اور مراد خان رات گئے واپس آئے تو رحیم داد سو چکا تھا۔ دونوں نے اس کی نیند خراب کرنے کی کوشش نہیں کی، علیحدہ کمرے میں بیٹھے آدھی رات تک باتیں کرتے رہے، قہقہے لگاتے رہے۔ رحیم داد قاسم بیلا میں مراد خان اور مرشد علی گردیزی کے ساتھ ٹھہرا رہا۔ شادہ اسے کئی بار نظر آئی، مدبھیڑ بھی ہوئی مگر بات چیت کرنے کی نوبت نہ آئی۔ رحیم داد نے مراد خان شاہانی سے شادہ کے بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا۔ خادم علی جویا نے شاہانی کے سامنے شادہ کی بات بھی چھیڑی مگر رحیم داد صاف نظر انداز کر گیا۔ قاسم بیلا میں 4 روز قیام کے بعد تینوں ملتان روانہ ہو گئے۔ شام کو پہنچے مگر ملتان پہنچتے ہی رحیم داد کو بھکر سے تار ملا، لکھا تھا محمد سلمان خان کار کے حادثے میں زخمی ہو گیا ہے۔ تار دیکھتے ہی مراد خان سخت پریشان ہو گیا۔ وہ رات گئے تک سلمان کی خیریت معلوم کرنے کے لیے بھکر ٹیلی فون کرتا رہا مگر لائن میں ایسی گڑبڑ تھی کہ بار بار کوشش کے باوجود بات نہ ہو سکی۔ مراد خان شاہانی کو جب سے سلمان کے زخمی ہونے کی اطلاع ملی تھی اسے کسی پہلو قرار نہ تھا۔ ادھر مرشد علی گردیزی کی بہن کی شادی کی تیاریاں مکمل تھیں۔ رات کو صادق آباد سے بارات آ رہی تھی اور دوسرے روز شام کو پہنچنے والی تھی۔ مرشد علی گردیزی کا اصرار تھا کہ مراد خان 2 روز ٹھہر کر بھکر چلا جائے۔ وہ چاہتا تھا کہ شادی کی تقریب میں مراد خان شاہانی ضرور شریک ہو۔ شادی کا نہایت دھوم دھام سے اہتمام کیا گیا تھا اور اس میں شریک کرنے کے لیے مرشد علی شاہ خود بھکر جا کر مراد خان شاہانی کو اپنے ہمراہ لایا تھا۔ رحیم داد نے تنہائی میں مراد خان پر زور دیا، شاہانی بیاہ کے لیے ٹھہر جاتا تو ٹھیک تھا، 1 روز کی تو بات ہی ہے، رات کو نکاح میں شریک ہو کر چلا جانا، مرشد علی خوش ہو جائے گا۔ مگر مراد خان رضامند نہ ہوا، گھبرائے ہوئے لہجے میں گویا ہوا، چودھری مجھے نہ روک، مجھے کچھ چنگا نہیں لگ رہا۔ اس کے چہرے پر وحشت برس رہی تھی۔ تیں کو پتا ہے سلمان میرا اکلوتا پتر ہے۔ رحیم داد نے چونک کر مراد خان کو دیکھا۔ اسے مرشد علی کی زبانی معلوم ہو چکا تھا کہ سلمان اس کا نہیں، اس کی بیوی کے پہلے شوہر کا بیٹا ہے۔ رحیم داد کو سلہڑی کا مندو یاد آ گیا۔ وہ مراد خان کا سگا بیٹا تھا مگر اس کے مرنے پر نہ وہ پریشان ہوا، نہ آنسو بہائے، نہ کسی قسم کا سیاپا کیا، یہاں تک کہ آخری بار اس کا دیدار بھی نہ کیا، اس کے جنازے میں بھی شریک نہ ہوا۔ رحیم داد کے اصرار کے باوجود شریک نہ ہوا، اس نے ہم والی میں ٹھہرنا تک گوارا نہ کیا۔ رحیم داد کو مراد خان شاہانی کے اس رویے پر سخت حیرت تھی مگر مراد خان شاہانی اس کی حیرت سے بالکل بے نیاز تھا۔ وہ اس قدر پریشان اور گھبراہٹ میں مبتلا تھا کہ کھانا بھی نہ کھا سکا۔ رات بھر بستر پر بے چینی سے کروٹیں بدلتا رہا، بار بار اٹھتا اور بے قراری کے عالم میں ٹہلنے لگتا۔ رحیم داد کی آنکھ کئی بار کھلی، اس نے مراد خان کو پریشانی کے عالم میں دیکھا مگر بات کرنا مناسب نہ سمجھا، خاموش لیٹا رہا۔ صبح بہت تڑکے کوہرے کی گہری دھند کے باوجود مراد خان شاہانی نے گیرج سے مرشد علی کی کار نکلوائی اور شیرشاہ کی جانب روانہ ہو گیا۔ شیرشاہ کا فاصلہ 10 میل سے بھی کم تھا اور وہاں سے بھکر جانے والی ٹرین 11 بجے جاتی تھی۔ مراد خان شاہانی نے ناشتہ بھی نہ کیا، وہ جلد سے جلد شیرشاہ پہنچ کر بھکر جانے والی ٹرین میں سوار ہو جانا چاہتا تھا۔ رحیم داد بھی کار میں مراد خان کے ہمراہ تھا۔ وہ تمام راستے اسے تسلی دیتا رہا مگر شاہانی کی بے چینی کم نہ ہوئی۔ وہ بے قرار ہو کر رحیم داد سے بار بار کہتا، چودھری اگر میرے سلمان کو خدا نخواستہ کچھ ہو گیا تو میں یہ غم برداشت نہ کر سکوں گا،
میرا تو دماغ کام نہیں کرتا۔ لیکن رحیم داد کو علم تھا کہ اسے سب سے زیادہ فکر اس بات کی تھی کہ اگر سلمان مر گیا تو نواں کوٹ کی جاگیر جو اس کے قبضے میں ہے خطرے میں پڑ جائے گی۔ سلمان کے حقیقی چچا اور چچا زاد بھائی فوراً تنازع کھڑا کر دیں گے، جائیداد اور جاگیر حاصل کرنے کے لیے عدالت میں مقدمہ دائر کر دیں گے۔ کار ملتان اسٹیشن پہنچی تو رحیم داد اتر گیا۔ وہ بھکر نہیں گیا۔ مراد خان شاہانی نے بھی اصرار نہ کیا۔ 8:30 بجے صبح لاہور جانے والی ریل گاڑی پہنچی۔ وہ اس میں سوار ہو کر چلا گیا۔ وہ کوٹلہ ہرکشن واپس جا رہا تھا۔ سردار مراد خان شاہانی تنہا رہ گیا۔ وہ سخت بے چینی کے عالم میں پلیٹ فارم پر ٹہلنے لگا۔ اس کے چہرے پر افسردگی چھائی ہوئی تھی۔ وہ بہت پریشان اور دل گرفتہ نظر آ رہا تھا۔ ہوا سرد تھی۔ ہر طرف کوہرے کا نیلگوں دھندلکا چھایا تھا۔ کوٹلہ ہرکشن پر سر شام ہی سناٹا طاری ہو گیا تھا۔ رحیم داد گھنٹہ سوا گھنٹہ پہلے واپس پہنچا تھا۔ اس نے منہ ہاتھ دھویا، لباس تبدیل کیا اور اب اپنے کمرے میں سفر کی تکان دور کرنے کی غرض سے بستر پر ٹانگے پسارے خاموش لیٹا تھا۔ حویلی پر خاموشی چھائی تھی۔ نادر خان اور جمیلہ سے اس کی اب تک ملاقات نہ ہو سکی تھی۔ حویلی کا صحن بہت کشادہ تھا۔ اس کے آخری سرے پر درختوں کا جھنڈ تھا۔ درختوں کے آس پاس نوکر چاکروں کی کوٹھڑیاں تھیں۔ باورچی خانہ کوٹھڑیوں کے عین مقابل تھا۔ اس کی چھت 4 ستونوں پر قائم تھی۔ کوئی دروازہ یا کھڑکی نہ تھی۔ ہر طرف سے بالکل کھلا ہوا تھا۔ باورچی خانے میں تنور روشن تھا۔ تنور کے اندر سے نکلتی ہوئی آنچ کے ابھرتے لپکتے شعلے کوہرے کی دھند میں دور سے سرخ دھبوں کی مانند نظر آ رہے تھے۔ یہ روشن دھبے کبھی نمایاں ہو جاتے، کبھی اندھیرے میں گھل مل کر غائب ہو جاتے۔ باورچی خانے سے ملی جلی آوازوں کا ہلکا ہلکا شور رک رک کر ابھر رہا تھا اور ہر طرف چھائے ہوئے سکوت میں ارتعاش اور ہلچل پیدا کر رہا تھا۔ ایک نوکر اندھیرے سے نکل کر کمرے میں داخل ہوا۔ رحیم داد نے اسے فوراً پہچان لیا۔ وہ نامدار تھا۔ رحیم داد کے لیے کھانا لے کر آیا تھا۔ اس نے میز پر کھانا لگا دیا۔ رحیم داد بھوکا بھی تھا۔ وہ بستر سے نیچے اترا اور میز کے سامنے کرسی پر بیٹھ گیا۔ نامدار ایک طرف ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ رحیم داد نے اسے مخاطب کیا، نامدار یہ تو بتا، ذمہ دارنی اوپر اپنے کمرے ہی میں ہے نا؟ نہیں جی، ذمہ دارنی تو پھاتاں کے گھر گئی ہے۔ پھاتاں کے گھر گئی ہے؟ رحیم داد نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ پھاتاں بیمار ہے کیا؟ بیمار شیمار تو نہیں ہے جی، نامدار نے جواب دیا۔ وہ ایسا ہے جی، پرسوں تاجاں کے سسرال سے پچولیا آیا تھا، سگائی کی انگوٹھی اور دوسرا سامان لوٹا گیا، بہت برا ہوا۔ رحیم داد کی حیرت میں اضافہ ہو گیا۔ پر تاجاں کی سگائی ہوئی کب؟ پچھلے ہی دنوں تو یہیں حویلی میں اس کی سگائی ہوئی تھی۔ ان دنوں تسی ادھر نہیں تھے۔ بہت رونق لگی تھی، ڈھولک بجی تھی، گانا ہوا، ذمہ دارنی نے اپنے ہاتھ سے تاجاں کو انگوٹھی پہنائی تھی، پر اب تو سگائی ٹوٹ ہی گئی۔ کیوں توڑ دی انہوں نے کڑمائی؟ میرا مطلب ہے سگائی۔ ویسے بات ایک ہی ہے، کڑمائی کہو یا سگائی، پر ایک بار سگائی ہونے کے بعد ٹوٹ کیسے گئی؟ یہ تو ٹھیک نہیں ہوا۔ کوئی نہ کوئی تو اس کی وجہ ہوگی، ایسے ہی تو نہیں ٹوٹی ہوگی۔ کسی نے جی بھانجی مار دی۔ میں تو کہتا ہوں جی یہ شیرا کا کام ہے، اس کے سوا اور کوئی ایسا کر ہی نہیں سکتا۔ یہ شیرا کون ہے اور اس نے کیوں مانجھی ماری؟ رحیم داد نے قریت کر دریافت کیا۔ وہ تاجا سے بیاہ کرنا چاہتا ہے۔ نامدار کا لہجہ تھیکا اور قدر تلخ تھا۔ کرتا دھرتا کچھ نہیں، بھومان شاہ کے ذمہ دار محمد حنیف وٹو کے لیے مویشی اور چوکر چوری کرتا ہے۔ محمد حنیف وٹو بہت وڈا رساگیر ہے جی۔ اس نے نفرت سے منہ بگاڑا۔ چودھری تو ہی سوچ، پھاتاں کیسے اپنی دھی شیرے کو بیاہ دیتی؟ اس نے صاف انکار کر دیا۔ شیرے کے ساتھ اس کے گھر والے بھی ناراض ہو گئے۔ بس اس کا بدلہ لینے کے لیے ایسا چکر چلایا گیا کہ سگائی ٹوٹ گئی۔ پر تاجا کے سسرال والوں نے شیرے کی بات کیسے مان لی؟
انہوں نے کیوں سگائی توڑ دی؟ رحیم داد نے روٹی کا لقمہ توڑتے ہوئے استفسار کیا۔ تاجا کا ساہا تو میرے سامنے ہی ہوا تھا، تب تو سسرال والے بہت خوش تھے، انہوں نے سگائی پر بھی خوشی منائی ہوگی۔ ہاں جی، بہت خوش تھے۔ یہ بتا نامدار، کیا شیرہ کسی طرح تاجا کے سسرال والوں کا شریکہ لگتا ہے؟ نہیں جی، ایسی کوئی گل بات نہیں۔ اس نے کسی ملا سیانے کے ذریعے تاجا کے سسرال والوں کو بہکا دیا، وہ اس کے بہکانے میں آ بھی گئے۔ کہتے ہیں جنج اس حویلی میں نہیں اترے گی، نہ یہاں بیاہ ہوگا، نہ زمیندارنی بیاہ میں بیٹھے گی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زمیندارنی سے انہیں کیا بیر ہے؟ رحیم داد نے حیرت زدہ ہو کر دریافت کیا۔ اس نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ گل یہ ہے جی، وہ کہتے ہیں زمیندارنی رنڈ بیوہ ہے، اس کے بیٹھنے سے بیاہ میں بدشگونی اور نحوست ہوگی۔ نامدار نے ناگواری سے منہ بگاڑا۔ زمیندارنی نے یہ سنا تو اس نے تاجا کے سسرال والوں کی بات مان لی، پر تاجا کی ماں پھاتا نے نہ مانی، وہ اڑ گئی، صاف صاف کہہ دیا بیاہ ہوگا تو حویلی ہی سے ہوگا اور بہن جی اس میں ضرور بیٹھے گی، اس کے بنا تو بیاہ ہو ہی نہیں سکتا۔ گل تو اس نے ٹھیک ہی کہی، پھاتا ہے حوصلے والی۔ سنا ہے جی، وہ تو ان سے لڑ پڑی، بولی رنڈ بیوہ تو میں بھی ہوں، میرا گھر والا تو مدت ہوئی گزر گیا، پھر میں کیسے بیاہ میں بیٹھ سکتی ہوں؟ میرے گھر تاجا کی جنج کیسے چڑھ سکتی ہے؟ نامدار تفصیل سے ایک ایک بات بتاتا رہا۔ کہتی تو جی وہ بالکل ٹھیک ہی ہے، اگر حویلی سے تاجا کا بیاہ نہیں ہو سکتا تو پھاتا کے گھر سے کیسے ہو سکتا ہے؟ گل تو ایک ہی سی ہوئی نا، جب سگائی ٹوٹ ہی گئی تو اب زمیندارنی پھاتا کے گھر کیوں گئی ہے؟ رحیم داد نے حیرت کا اظہار کیا۔ زمیندارنی سگائی توڑنا نہیں چاہتی، نامدار نے رحیم داد کو مطلع کیا۔ اس نے تاجا کی ہونے والی سسرال کے وڈوں کو پھاتا کے گھر بلوایا ہے۔ تاجا کا سسر اس کا ماما بھی تو ہوتا ہے، پھاتا کا سگا بھرا ہے، لگتا ہے آج زمیندارنی انہی سے گل بات کرنے گئی ہے۔ کب تک واپس آئے گی؟ رحیم داد نے پوچھا۔ پتہ نہیں جی، دیر ہی سے لوٹے گی، لمبی گل ہوگی، ایک بار سگائی ٹوٹ جائے تو مشکل سے رشتہ جڑتا ہے، میں نے تو یہی دیکھا ہے۔ رحیم داد خاموش رہا، نامدار نے بھی بات آگے بڑھانے کی کوشش نہ کی۔ رحیم داد کھانے سے فارغ ہوا تو نامدار نے جھوٹے برتن اٹھائے، دروازے کی جانب لپکا۔ رحیم داد نے ٹوکا، حمدہ کہاں ہے نامدار؟ وہ مجھے نظر ہی نہیں آیا۔ اس کا کیا ہے جی، کسی چکر میں گیا ہوگا، شام ہوتے ہی غائب ہو جاتا ہے، شدو کے گھر کے آس پاس منڈلاتا ہوگا۔ نامدار نے مسکرا کر کہا، اور آج تو اس کی گھر والی تاراں بھی زمیندارنی کے ساتھ گئی ہے، پر حمدہ اس کی کب پرواہ کرتا ہے؟ ویسے تجھ سے کیا چھپانا، تاراں بھی کم نہیں ہے، حمدہ نہیں ہوتا تو وہ بھی استبل کے راکھے کے پاس چلی جاتی ہے، کبھی کبھی تو ساری رات اسی کے ساتھ رہتی ہے۔ رحیم داد اس کی بات نظر انداز کر کے بولا، اور ہاں تو نے یہ تو بتایا ہی نہیں، نادر خان کدھر ہے؟ وہ بھی نظر نہیں آیا۔ وہ تو جی دوپہر کو تانگے میں بیٹھ کر کہیں گیا ہے۔ کچھ پتا ہے کہاں گیا ہے؟ رحیم داد نے نادر خان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی۔ یہ تو جی میں نے پتہ نہیں، میں نے تو اسے صرف جاتے ہوئے دیکھا تھا، زمیندارنی ہی نے کسی کام سے بھیجا ہوگا۔ نامدار نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ رحیم داد نے مزید بات چیت نہ کی، نامدار باہر چلا گیا۔ رات سنسان ہوتی گئی، دھند گاڑھی اور بوجھل ہوتی گئی۔ رحیم داد خاموش بیٹھا سوچتا رہا، نادر خان اس طرح اچانک کہاں چلا گیا؟ اسے احسان شاہ کا خیال آیا، مگر ساتھ ہی یہ بھی یاد آیا کہ نادر خان نے وعدہ کیا تھا کہ احسان شاہ کے پاس نہیں جائے گا، بلکہ اس نے رحیم داد کو بھی مشورہ دیا تھا کہ احسان شاہ سے ملنے جلنے میں احتیاط سے کام لے۔ پھر وہ کہاں گیا؟ کس کے پاس گیا؟ کس کے ساتھ گیا؟ رحیم داد تنہا بیٹھا نادر کے بارے میں طرح طرح کی قیاس آرائیاں کرتا رہا۔
اسے جمیلہ کی واپسی کا بھی بے چینی سے انتظار تھا۔ وہ جلد سے جلد اس کا رد عمل معلوم کرنا چاہتا تھا۔ پہر رات گزر گئی، جمیلہ ہنوز نہ لوٹی تھی۔ رحیم داد کو نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ کچھ عرصے سے رات گئے تک جاگنے کی عادت پڑ گئی تھی۔ وہ یہی جاننے کے لیے بے قرار تھا کہ اس کی غیر حاضری میں کیا کیا ہوتا رہا، کیا کیا تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ اسے الجھن ہو رہی تھی۔ آخر اکتا کر وہ کھڑا ہو گیا۔ اس نے اونی دھسا اوڑا، سر اور کانوں کو اچھی طرح دھسے سے ڈھک کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ سردی چمک گئی تھی، حویلی خاموشی میں ڈوبی اونگ رہی تھی۔ سارے ہی نوکر چاکر اپنی اپنی کوٹڑیوں میں چلے گئے تھے۔ حویلی کے پھاٹک پر پہرے دار کے رک رک کر کھانسنے اور کھنکارنے کی آواز رات کے سناٹے میں ابھر رہی تھی۔ رحیم داد آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس دروازے کی جانب بڑھا جو مہمان خانے میں کھلتا تھا۔ اس نے دروازے کو دھیرے سے کھولا اور مہمان خانے کے صحن میں پہنچ گیا۔ خیال تھا کہ احمد اب تک واپس آ گیا ہوگا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ مہمان خانہ بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ مہمان خانے کے باہر کہیں قریب ہی گیدڑ بول رہے تھے۔ اس نے مہمان خانے کو خالی پایا تو رک گیا۔ چند لمحے خاموش کھڑا رہا، سوچتا رہا۔ مہمان خانے سے ملحق دو بڑی بڑی اور کشادہ کوٹڑیاں تھیں۔ ان میں کبھی مہمان خانے کے نوکر چاکر رہتے تھے، مگر بعد میں انہیں کاٹ کباڑ رکھنے کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ نادر خان نے اپنی رہائش کے لیے انہیں خالی کرایا تھا۔ کوٹڑیوں میں کھڑکیاں نکال کر انہیں کمروں میں تبدیل کر دیا تھا۔ کمروں کے آگے برآمدہ تھا، سامنے کھلا صحن تھا۔ صحن کے تین طرف قد آدم چار دیواری تھی۔ اس گھر میں نادر خان بیوی بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ رحیم داد اس طرف بڑھنے لگا۔ مہمان خانے کا بیرونی دروازہ نادر خان کے گھر کے عین سامنے کھلتا تھا۔ اسے نادر خان نے اپنی سہولت کے لیے کچھ ہی عرصہ قبل لگوایا تھا۔ رحیم داد نے دروازہ کھولا اور مہمان خانے سے باہر چلا گیا۔ قریب ہی نادر خان کے گھر کا ایک دروازہ تھا، لیکن عام آمد و رفت کا دروازہ صحن میں تھا۔ رحیم داد اس طرف نہ گیا، کمرے کے دروازے پر پہنچا۔ کچھ دیر چپ چاپ کھڑا رہا، پھر ہاتھ بڑھا کر دروازے پر آہستہ سے دستک دی۔ دروازہ دھیرے سے کھلا۔ رحیم داد نے دیکھا لالٹین کی مدھم روشنی میں نادر خان کی بیوی جنت سامنے کھڑی ہے۔ وہ کچی نیند سے بیدار ہوئی تھی، سردی سے کپکپا بھی رہی تھی۔ اس نے ایک ہاتھ سے آنکھیں ملیں، غور سے رحیم داد کو دیکھا، حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر کہا، چودھری تو اتنی رات کو کیسے آیا؟ واپس کب پہنچا؟ اس کے چہرے پر گھبراہٹ بکھر گئی۔ تو گھبرا کیوں گئی؟ رحیم داد نے مسکرا کر اسے اطمینان دلایا، میں آج ہی شام واپس آیا ہوں۔ باہر اتنی سردی میں کیوں کھڑا ہے؟ اس نے دروازے کے دونوں پٹ کھول دیے، اندر آ جا۔ رحیم داد چپ چاپ اندر چلا گیا۔ جنت نے دروازہ بند کیا مگر کنڈی نہ لگائی۔ جھٹ ایک مونڈا اٹھا کر لائی اور رحیم داد کے سامنے رکھتے ہوئے بولی، بیٹھ جا چودھری۔ وہ سردی سے بدستور کپکپا رہی تھی۔ آج سردی کچھ زیادہ ہی ہے۔ ہاں، سردی آج زیادہ ہی ہے، رحیم داد نے مونڈے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جنت نے لالٹین کی مدھم لو اونچی کی، کمرہ روشن ہو گیا۔ وہ تھرتھراتی ہوئی آواز میں بولی، آج سردی زیادہ تھی، اس لیے میں تو چراغ جلنے کے بعد گھر سے باہر ہی نہیں گئی۔ اس نے اپنا سر دوپٹے سے ڈھانک لیا۔ کوئی دوہر یا کمبل اوڑھ لے، سردی سے تیرے ہونٹ نیلے پڑتے جا رہے ہیں۔ جنت نے کھونٹی پر لٹکی ہوئی موٹی کھیس اتاری، اسے اوڑھا اور رحیم داد کے سامنے پلنگ پر پیر لٹکا کر بیٹھ گئی۔ وہ گھٹے ہوئے بدن کی گوری چٹی عورت تھی، چہرہ گول اور بھرا بھرا تھا، ناک میں چھوٹا سا فیروزہ تھا، آنکھوں میں نیند کا خمار تھا۔ اس کی عمر 40 کے لگ بھگ تھی، کئی بچوں کی ماں تھی، 3 تو نادر خان ہی سے تھے۔ ایک شوہر چھوڑ چکی تھی، مگر اس کی کاٹھی بہت اچھی تھی۔ اس کا جسم بے ڈھنگے پن سے پھیل کر بگڑا تھا، نہ چہرے کے نقش و نگار دھندلے پڑے تھے۔ وہ نادر خان کے مقابلے میں زیادہ جوان اور تندرست نظر آتی تھی۔ ویسے بھی وہ نادر خان سے 15 برس کم سن تھی۔ وہ پھولدار قمیص پہنے ہوئی تھی، شلوار سفید لٹھے کی تھی، دوپٹہ ہلکے نیلے رنگ کا تھا۔ اس کے لباس پر شکنیں اور سلوٹیں پڑی تھیں، مگر میلا نہیں تھا۔ وہ نظریں جھکائے رحیم داد کے روبرو خاموش بیٹھی تھی۔ نادر کہاں ہے؟ رحیم داد نے پوچھا۔
वो तो जी दीपालपुर गया है, जिमीदारनी ने किसी ज़रूरी काम से भेजा है। नादिर दीपालपुर गया है? रहीमदाद हैरत से चौंक कर बोला, तैनू पता है किस काम से गया है? ये तो जी उसने मुझे बताया नहीं, बस चलते चलते इतना कह गया था कि कल शाम लौटेगा, देरी भी हो सकती है। मैंने पूछा भी, तब भी उसने आगे कुछ न बताया। काम के बारे में भी कुछ नहीं बताया? रहीमदाद ने कुरैद कर पूछा। मैंने बताया ना कि उसने ज्यादा गलबात ही नहीं की, जल्दी में लगता था। मेरे बार बार पूछने पर सिर्फ इतना कहा, जिम्मेदारनी के एक जरूरी काम से दीपालपुर जा रहा हूं। जमीला का क्या हाल चाल है? रहीमदाद ने हिचकिचाते हुए पूछा। बिल्कुल ठीक ठाक है, जन्नत मुस्कुराकर बोली। तू उसे नहीं मिला? नहीं, रहीमदाद ने जन्नत को आगाह किया। वो फाता के घर गई है, अभी तक लौटी नहीं। नामदार बताता था देर से लौटेगी। समझ गई, जन्नत ने आहिस्ता से कहा। वो फाता के घर ताजा के ससुराल वालों से बातचीत करने गई है। वो ऐसा है जी, ताजा के रिश्ते में कुछ गड़बड़ पैदा हो गई है। मैंने तो सुना है पिछले दिनों ताजा की सगाई हुई थी, वो टूट गई। क्या यह ठीक है? हाँ, ऐसा ही हुआ है। जमीला से मेरे बारे में भी तेरी बातचीत हुई? रहीमदाद ने जन्नत को टटोला। कई बार हुई और देर तक होती रही। नादिर ने तुझे बताया ही होगा। कुछ बताया तो था, पर नादिर से मिले हुए बहुत दिन हो गए। रहीमदाद ने खुलकर बात की। ये बता, अब वो मेरे बारे में क्या कहती है? नाराज शराज तो नहीं है? पहले तो सख्त नाराज थी। जन्नत खुलकर मुस्कुराई। पर मैंने उसकी सारी नाराजगी खत्म करा दी। अब उसके दिल में तेरी तरफ से बिल्कुल मैल नहीं। उसकी बातों से तो ऐसा ही लगता है। तुझे ये तो पता ही होगा वह पिंड छोड़कर लाहौर जाना चाहती थी। रहीमदाद ने उसके चेहरे को गौर से देखा। अब उसका क्या इरादा है? इस बारे में भी तेरी उससे बात हुई? इस बारे में पहले बहुत बात करती थी, पर अब बिल्कुल नहीं करती। जन्नत ने रहीमदाद को इत्मीनान दिलाया। वो शौखी से मुस्कुराई। उसने रहीमदाद की आंखों में आंखें डाल दी। चौधरी, बुरा न मनाना, तू उसे समझ न सका। जिम्मेदारनी जितनी सोहनी है, उतना ही सोहना उसका दिल भी है। वो किसी से भी ज्यादा दिनों तक नाराज नहीं रह सकती। उसे मनाना तो बहुत आसान है। उसने पहलू बदला। वैसे भी जी, वो किसी को परेशान नहीं देख सकती, बल्कि खुद परेशान हो जाती है। उसने आंखों को गर्दिश देकर होंठों पर तबस्सुम पैदा किया। तेरे बारे में उसने मुझे सारी ही बातें बता दी। मेरे बारे में कोई खास गलबात हुई? रहीमदाद ने बेकरार होकर दरियाफ्त किया। मेरा मतलब है। मैं तेरा मतलब समझ गई। जन्नत उसकी बात काट कर बोली। नादिर मुझे बता चुका है तू क्या चाहता है। जन्नत संजीदा हो गई। पर तू जो कुछ चाहता है, अभी इस सिलसिले में जिम्मेदारनी से बात करना ठीक नहीं। आजकल तो वो ताजा के व्याह में बुरी तरह उलझी हुई है। उसे किसी और मामले में ध्यान देने का होश ही नहीं। हर घड़ी उसी के बारे में बातें करती रहती है। उसका लहजा और शुगुफ्ता हो गया। चौधरी ऐसी लगन और चाह से ब्याह की तैयारियां कर रही है जैसे ताजा उसकी अपनी धी हो। उसका चेहरा अफसुर्दा हो गया। वो बहुत धूम धड़क्के से ब्याह करना चाहती है, पर अब तो ताजा की सगाई टूट गई। बहुत बुरा हुआ। जिम्मेदारनी को इसका बहुत दुख है। जब से ये हुआ है, बहुत घबराई हुई और परेशान रहती है। रहीमदाद ने बात का रुख बदलते हुए दरियाफ्त किया। जन्नत, तेरी तीनों छोरियां किधर हैं? बराबर के कमरे में सो रही हैं। उसने मुड़कर उस तरफ देखा। मैं भी वहीं जा रही हूं। रहीमदाद ने जन्नत के जिस्म को टटोलने वाली नजरों से देखा। उसने कसमसा कर पहलू बदला और एक टांग पर दूसरी रखकर जरा तिरछी होकर बैठ गई। रहीमदाद को उसका यह अंदाज अच्छा लगा। मुस्कुरा कर बोला, जन्नत, तू लाचा क्यों नहीं बांधती? नहीं जी, मेरे मैके में जनानियां धोतिया और लाचा नहीं बांधती। उसने गर्दन ऊंची करते हुए ठसे से कहा।
मेरा प्यो जमींदार है, उसकी 30 कल्ला से ऊपर ज़मीन है। वैसे भी हम आबादकार हैं, इधर के जांगली शांगली नहीं हैं। वो अपनी बात कहते कहते ठिठकी, ज़ेरे लब मुस्कुराई। चौधरी, तेरे ध्यान में ये बात कैसे आई कि मुझे लाचा बांधना चाहिए? शलवार मुझे बुरी लगती है क्या? रहीमदाद ने हेजान अंगेज नज़रों से जन्नत को देखा। वो एहसान शाह और सरदार मुराद खां शाहानी की सोहबत में खासा ओबाश और बदनज़र हो गया था। जन्नत उस वक्त उसे अच्छी लगी। लालटेन की जर्द रोशनी में उसका गोरा चिट्टा चेहरा दमक रहा था। जन्नत उसकी चुभती हुई नज़रों की ताब न ला सकी। उसने शर्मा कर नज़रें झुका ली। उसके रुखसारों पर हल्की हल्की सुर्खी फैल गई। जन्नत, तू लाचा बांधे तो ज़्यादा सोहनी लगेगी, रहीमदाद ने मुस्कुराते हुए कहा। कहाँ सोहनी हूँ जी, वो बड़े नाज से बोली। सोहनी तो सच पूछ अपनी जिम्मेदारनी है। उसको जो भी देखता है देखता ही रह जाता है। उसका रंग रूप ही ऐसा है। जमीला का जिक्र सुनकर रहीमदाद के सारे उबलते मचलते वलवले झाग की मानंद बैठ गए। वो कुछ न बोला। उसने बेचैनी से पहलू बदला और उठकर खड़ा हो गया। जन्नत ने टोका, कहाँ चला चौधरी? नींद लग रही है, जाकर सोऊंगा। चला जाना, एक गिलास गर्म दूध तो पी ले। वो मुस्कुरा कर बोली। उसके अंदाज में लगावट थी। तू पहली बार मेरे घर आया है, मैं तुझे ऐसे हरगिज नहीं जाने दूंगी। मैं अभी दूध लाई, गर्म ही होगा। मैं रात को भिड़ौली पर दूध रख देती हूँ, सुबह तक गर्म रहता है। रहीमदाद बैठ गया। जन्नत कमरे से निकलकर सहन में चली गई। थोड़ी देर बाद वो दोनों हाथों में भिड़ौली उठाए हुए आई। ये प्याले की शक्ल की खुले मुंह और चौड़े पेंदे की अंगीठी थी। उसके बालाई किनारों में चारों तरफ छोटे छोटे सुराख थे। उसे चिकनी मिट्टी में तोड़ी शामिल करके इस तरह बनाया गया था कि पहले मिट्टी को अच्छी तरह गूंधा गया, फिर उसे हाथों की मदद से तैयार करके धूप में सुखाया गया था। उसमें ओपले सुलगा कर रख दिए जाते, जिनकी हल्की हल्की आंच रात भर दहकती रहती। भड़ोली के ऊपर पीतल की गड़वी में दूध भरा था। जन्नत ने भड़ोली कमरे में लाकर रख दी। वो दोबारा बाहर गई और कांसी का लंबा गिलास लेकर आई। गिलास में उसने गड़ोली से गर्म गर्म दूध उंडेला, शक्कर मिलाई और गिलास रहीमदाद की तरफ बढ़ाकर बोली, चौधरी, ले इसे पी ले, ज्यादा गर्म नहीं है। रहीमदाद ने गिलास हाथ में लिया, होंठों से लगाया और घोंट घोंट गर्म दूध पीने लगा। जन्नत ने भड़ोली अपने सामने रख ली और उसमें सुलगते हुए उपलों की आंच पर दोनों हाथ फैलाकर सेंकने लगी। रहीमदाद ने दूध पीकर गिलास जन्नत को दे दिया। उसने गिलास एक तरफ रख दिया और भिड़ोली पर झुककर एक बार फिर दोनों हाथ सेंकने लगी। रहीमदाद ने देखा, भड़ोली की सुर्ख सुर्ख आंच से जन्नत का चेहरा दमक रहा है। उस पर फबन आ गई है। रहीमदाद उसे गौर से देखता रहा। वो मुस्कुराया। उसने जन्नत को टटोलने के लिए छेड़ा। जन्नत, सिर्फ दूध ही पिलाएगी? और तुझे क्या चाहिए? वो बदस्तूर भड़ोली पर झुकी हुई बैठी रही। ये तो तुझे भी पता है। रहीमदाद धीरे धीरे खुलने लगा। मुझे क्या पता जी? उसने रहीमदाद की जानिब फिर भी न देखा। तू सोहनी तो है, पर इतनी भोली नहीं कि तुझे कुछ पता नहीं। वो हौले हौले हंसने लगा। जन्नत ने जबान से तो कुछ न कहा, नजरें उठाकर देखा। दोनों की नजरें मिली। वो मुस्कुराई और फिर गर्दन झुका ली। उसके रुखसार भड़ोली की आंच से लाल भभोका हो रहे थे। लबों पर दबी दबी मुस्कुराहट थी। आंखों में चिराग झिलमिला रहे थे। रहीमदाद टकटकी बांधे उसे देखता रहा। जन्नत ने गर्दन ऊंची की, रहीमदाद की जानिब देखा, आहिस्ता से बोली, चौधरी, तुझे सर्दी नहीं लग रही? रहीमदाद ने कुछ न कहा। उठकर जन्नत के पास जाने के लिए कसमसाया। उसी वक्त दरवाज़ा चिरचिराया। रहीमदाद ने पलट कर देखा कि जमीला दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हो रही है। वो अंदर आ गई। उसके पीछे तारा भी थी। चौधरी, तू इधर बैठा है? जमीला ने कहा। मैं तेरा कोज लगाती फिर रही हूँ। वो मुस्कुराती हुई आगे बढ़ी। मुझे तो फाता के घर से वापसी पर पता चला तू आ गया है। कब आया? मैं तो शाम होने से पहले ही पहुंच गया था।
कमरे में बैठा तेरा इंतज़ार करता रहा। जब तू देर तक ना आई तो नादिर से मिलने इधर आ गया। यहाँ जन्नत से पता चला वो दीपालपुर गया है। रहीमदाद बोलते बोलते ठिठका। जिम्मेदारनी, तू इस तरह खड़ी क्यों है? बैठ जा। इधर आ जा जिम्मेदारनी। जन्नत ने भी रहीमदाद की तायीद की और खड़े होकर पलंग की तरफ इशारा किया। यहीं बैठ जा। उसने उठकर झपाक झपाक बिस्तर की शिकनें दुरुस्त करना शुरू कर दी। जमीला ने मुस्कुराते हुए कहा, जन्नत, मैंने यहाँ बैठना नहीं है। उसने रहीमदाद की जानिब मुड़कर देखा। चौधरी, मेरे साथ चल, तुझसे कुछ ज़रूरी गलबात करनी है। मैं तेरा कई रोज़ से सख्त इंतज़ार कर रही थी। रहीमदाद उठकर खड़ा हो गया। जमीला दरवाजे की जानिब बढ़ी। रहीमदाद भी उसके साथ साथ बढ़ा। तारा दोनों के पीछे पीछे चल रही थी। तीनों बाहर निकले और मेहमान खाने में दाखिल हो गए। तारा ने मेहमान खाने का दरवाज़ा बंद कर दिया। रहीमदाद अपने कमरे में गया। जमीला भी उसके हमराह थी। दोनों कुर्सियों पर बैठ गए। जमीला सुनहरी किनारे की सफ़ेद शॉल ओढ़े हुए थी। उसका लिबास भी सफ़ेद ही था। इस सादगी में भी उसका दिलकश चेहरा कुंदन की मानंद दमक रहा था। रुखसारों पर गुलाब खिल रहे थे। गजाली आंखों में सितारे जगमगा रहे थे। दोनों के पहुंचने के थोड़ी ही देर बाद नामदार ने अंगीठी लाकर कमरे में रख दी। अंगीठी में अंगारे दहक रहे थे। अंगीठी रहीमदाद और जमीला के दरमियान रखी थी। दोनों झुककर हाथ तापने लगे। अंगारों की आंच से जमीला का गुलाबी चेहरा और सुर्ख हो गया, खूबसूरत और ताबिंदा हो गया। रहीमदाद अंगीठी पर हाथ फैलाकर जिस्म में हरारत और गर्मी पहुंचाता रहा। वो गुमसुम बैठा था। उसके जहन में तरह तरह के वसवसे और खुदशे मंडला रहे थे। हर चंद वो जन्नत की ज़बानी सुन चुका था कि जमीला मुझसे खफा नहीं है, मगर उसके दिल में चूँकि चोर था लिहाजा सहमा हुआ था। बार बार ये ख्याल उसे परेशान करता कि जमीला इतनी रात गए कौन सी अहम बात करना चाहती है, जिसके लिए उसने न सिर्फ फाता के घर से लौटते ही उसकी तलाश शुरू कर दी थी, बल्कि कई रोज़ से उसका बेचैनी से इंतज़ार भी कर रही है। उसने नज़रें उठाकर जमीला के दिलावेज दहकते हुए चेहरे को देखा। लम्हा भर तक बेकरारी से देखता रहा। फिर उसने हौले से गहरी सांस भरी और नज़रें झुका ली। जमीला ने रहीमदाद की जानिब देखे बगैर खामोशी को तोड़ा। चौधरी, इतने दिन कहाँ रहा? वो ज़ेरे लब मुस्कुराई। खरीफ की वाढ़ी पर तेरा बहुत इंतज़ार रहा। तुझे वाढ़ी पर तो यहाँ होना ही चाहिए था। खरीफ की वाढ़ी हो गई, बहुत ठीक हुआ। वाढ़ी तो कराना ही थी। जब तू नहीं आया तो शुरू करानी पड़ी, बल्कि देर से शुरू हुई। ऐसा तेरा लंबा इंतज़ार करने के कारण पड़ा। मैं पूछती हूँ, तू वाढ़ी पर पहुँचा क्यों नहीं? मैं होता भी तो क्या करता? रहीमदाद ने मुस्कुराकर जवाब दिया। तू मौजूद ही थी। कमाल करता है, ये भी कोई गलबात हुई? उसने नज़रें उठाकर रहीमदाद की जानिब देखा। उसका लहजा तीखा था, मगर उसकी आंखों में खफगी या कदूरत का गुबार मुतलिक न था। मेरा क्या है? वाढ़ी पर तो तेरा मौजूद होना ज़रूरी था। मैंने कौन सी जिम्मेदारी चलानी है? जमीला का लहजा नरम पड़ गया। ये बता, तू अब तक रहा कहाँ? मैं क्लेम के चक्कर में पहले मुंटगुमरी गया, फिर मुल्तान जाना पड़ा। वो तो मैंने पता है। नादिर मुझे बता भी चुका है, और ये भी बता चुका है तेरे क्लेम के बारे में जो गड़बड़ पैदा हो गई थी वो भी बिल्कुल दूर हो गई। ये बहुत ठीक हुआ। मुझे तेरे क्लेम के कारण बहुत चिंता थी। जमीला ने इजहार मसरत करते हुए कहा। पर इसके बाद तू रहा कहाँ? वापस क्यों नहीं आया? क्या करता वापस आकर? रहीमदाद ने चेहरे पर अफसुर्दगी के तासुरात पैदा करते हुए कहा। मैनू इस ज़मीन और हवेली के अलाटमेंट से क्या लेना? तूने ही दिलाई थी और तेरी ही ज़मीन और हवेली थी भी। उसने नज़रें उठाकर जमीला के शुगुफ्ता और दमकते हुए चेहरे को देखा। मैं तो बरसों महकमा आबादकारी के दफ्तरों के चक्कर काट काट कर और गर्दावरों और पिटवारियों की खुशामद करते करते मायूस होकर अपने क्लेम को भूल ही चुका था। पर यह गल्ला तो अब पुरानी हो चुकी हैं। जमीला ने उसे टोका। मैं तो ये सोचकर यहाँ से गया था कि अब मैंने वापस नहीं आना। उसने लहजे में रिक्कत पैदा करने की कोशिश की। पहले मुल्तान में कोशिश की,
वहाँ काम ना बना तो भगकर चला गया। सुना था वहाँ अलाटमेंट मिल रही हैं, पर सारी ज़रख़ेज़ ज़मीनें बड़े ज़मींदारों ने अपने मज़ारे लगाकर दबा ली, फिर बोगस और जाली क्लेमों के ज़रिए अपने कब्ज़े में कर ली। महकमे आबादकारी वालों ने वहाँ ज़बरदस्त धांधली मचा रखी है। छांट छांट कर उम्दा ज़मीनें अपने नातेदारों, शरीकों और जानने वालों के नाम अलाट करा दी। रहीमदाद के लबों पर जहरखंद नमूदार हुआ। अब तो वहाँ बंजर और कल्लर ज़मीन रह गई है। उसके लिए भी दरख्वास्तों के ढेर लगे हैं। उसका लहजा तल्ख हो गया। ज़बरदस्त अंधेर नगरी है जी, दबा के रिश्वत ली जा रही है। इसके बिना तो कोई बात सुनने को तैयार भी नहीं। इस धांधली में तो छोटे बड़े सरकारी अफसरों और एहलकारों से लेकर सूबाई और मरकज़ी वज़ीर तक सभी शामिल हैं। रिश्वत के साथ साथ सिफारिश भी चल रही है। जमीला ने रहीमदाद से इत्तेफाक राय किया, पर चौधरी तू अलाटमेंट के चक्कर में पड़ा ही क्यों? यहाँ अपनी अराजी कुछ कम है? तू क्यों अलाटमेंटों की लूटमार में शामिल हो गया? तेरे लिए तो यही ज़मीन काफ़ी है। सोचा था थोड़ी सी ज़मीन कहीं और मिल जाए तो ज़िम्मेदारी शुरू कर दूंगा। कुछ न कुछ आना ही था। इस ज़मीन और जायदाद को तो कभी मैंने अपना समझा ही नहीं। ये तू भी ठीक तरह से जानती है। रहीमदाद ने आवाज़ में और ज़्यादा रिक़्क़त पैदा की। जब तू मुझसे नाराज़ हो गई तो मैंने यहाँ रह कर क्या करना? उसने बुझी बुझी नज़रों से जमीला की आंखों में झांकने की कोशिश की। ज़िम्मेदारनी, तुझे लाहौर शहर जाने की ज़रूरत नहीं, मैं खुद ही यहाँ से चला जाऊँगा। सुना है सिंध में आसानी से अलाटमेंट मिल जाती है। उधर बहुत मतरूका ज़मीन और जायदाद है। अब वहीं चला जाऊँगा। ऐसा ही इरादा था तो इधर वापस ही क्यों आया? जमीला के लहजे में तंज का पहलू नुमाया था। रहीमदाद ने किसी रद्द-ए-अमल का इजहार न किया। लहजे में और ज़्यादा गम घोल कर बोला, मैं तो इसलिए आया था कि तेरे दिल में मेरी तरफ से मैल न रहे। जो कुछ हो गया उसे भूल जा। हाँ, तेरा और अल्लाह वसाया का मुझ पर जो एहसान है वो मैं ज़िंदगी भर नहीं भूल सकता। तूने और उसने मुझे ऐसे वक़्त सहारा दिया जब मेरा कोई ठिकाना ना था, कोई अपना ना था। उसने ठंडी सांस भरी। अब तेरी ज़मीन और हवेली तेरे पास रहेगी। वकील को बुला ले, मैं ज़मीन और हवेली का बीनामा तेरे नाम कर दूँ। मेरा क्या है, जब एक बार घर से बेघर हो गया, उजड़ गया, तबाह हो गया तो कहीं भी पड़ाव डाल लूँगा। जैसे तैसे ज़िंदगी गुजर ही जाएगी। जमीला उसके दुख भरे लहजे और गमज़दा बातों से बहुत मुतासिर हुई। प्यार से डांट कर बोली, फजूल बातें न कर। जमीला मुस्कुराई, चौधरी तूने मुझे समझा ही नहीं। मैं तो किसी से भी नाराज़ नहीं रह सकती, और तू तो मेरी ही तरह फिसादात की भड़कती आग का झुलसा हुआ है। खून का दरिया तैर कर निकला है। मैं तेरा दुख जानती हूँ। उसने गहरी सांस भरी। उसका लहजा अफसुर्दा हो गया। उसमें तड़प थी, दर्द की चुभन थी। मैंने आग और खून का यह खौफनाक खेल देखा है। इस दुख और अपराध को झेला है, भुगता है। ये भयानक कल्पना है। रात को कभी इसकी याद आ जाती है तो आज भी सारी सारी रात नींद नहीं आती। उसके खूबसूरत और ताबनाक चेहरे पर गम का साया फैल गया। चौधरी, ऐसी बातें करके मेरा घाव न छेड़। तैनो पता नहीं मैं कितनी अभागन और दुखी हूँ। तू पिंड छोड़कर लाहौर तो नहीं जा रही है? रहीमदाद ने बेकरार होकर पूछा। पहले मुझे ये बता, तूने इस बारे में क्या सोचा? मैं तो आजकल ताजा के ब्याह के बारे में सोच रही हूँ। सुना है ताजा की तूने सगाई भी कर दी? रहीमदाद ने पूछा। मेरी तो आशा थी तू उसकी सगाई पर यहाँ होता, पर तेरा तो कुछ पता ही न था कि कहाँ है और कब लौटेगा। लौटेगा भी या नहीं? जमीला का लहजा अचानक गमनाक हो गया। पर अब तो ताजा की ससुराल वालों ने सगाई तोड़ दी। सुना तो मैंने भी यही है। नामदार बताता था तू आज इसी मामले में फाता के घर गई थी। क्या बना बातचीत का? सगाई के साथ रिश्ता तो समझो टूट ही चुका है, पर ताजा का होने वाला ससुर नेक बंदा है। वैसे ताजा का सगा मामा भी होता है।
اس نے سب کو سمجھا بجھا کر راضی تو کر لیا ہے، بہت بک بک جھک جھک کے بعد فیصلہ ہوا۔ کیا فیصلہ ہوا؟ رحیم داد نے بے چین ہو کر دریافت کیا۔ ویا نہ حویلی سے ہوگا نہ پھاتاں کے گھر سے، جمیلہ نے بتایا۔ نادر خان جس گھر میں ہے وہاں سے تو ویا ہوگا، جنج اسکول میں اترے گی۔ یہ تو ٹھیک ہی فیصلہ ہوا، ویسے حویلی سے ویا ہوتا تو ٹھیک تھا۔ تو ویا میں بیٹھے گی نا؟ میں نے سنا تھا تاجاں کے سسرال والوں کو تیرے ویا میں بیٹھنے پر بھی اعتراض تھا۔ یہ تو انہوں نے بہت خراب شرط لگائی تھی، ویا کے لیے سب کچھ تو کرے اور تجھے ہی ویا میں بیٹھنے نہ دیا جائے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ طے ہوا ہے کہ میں ویا میں بیٹھوں گی، ویسے میں تو خود بیٹھنا نہیں چاہتی تھی۔ اس کی آواز میں دبا دبا کرب تھا۔ تو کیوں نہیں ویا میں بیٹھنا چاہتی تھی؟ رنڈ ودوا جو ہوئی، جمیلہ کا لہجہ افسردہ ہو گیا۔ رنڈ کا تو ویاہی جانے والی کڑی پر سایہ نہیں پڑنا چاہیے، اسے برا شگون سمجھا جاتا ہے۔ کیا کیا جائے، ریتا رسماں ہی ایسی ہیں۔ رحیم داد نے جمیلہ کو غمزدہ اور دل گرفتہ پایا تو گفتگو کا رخ بدل دیا۔ پوچھا، ذمہ دارنی، تو نے نادر کو دیپال پور کس لیے بھیجا ہے؟ کوئی خاص کام ہے؟ خاص ہی کام ہے، تجھ سے اسی کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتی تھی، بلکہ اس معاملے میں مجھے تیرا سخت انتظار تھا۔ نہ آتا تو میں نادر خان کو دوبارہ تیرے پاس بھیجتی۔ گل کی ہے؟ خیر ہے نا؟ رحیم داد نے کرید کر پوچھا۔ خیر ہی ہے، تو احسان شاہ کو تو جانتا ہے؟ رحیم داد گھبرا گیا، لہجے میں عاجزی پیدا کرتے ہوئے بولا، تجھے سب کچھ پتا ہے، پھر ایسی گل بات کیوں پوچھتی ہے؟ اس نے لہجے میں تلخی پیدا کرنے کی کوشش کی، پر اب میرے سامنے اس کا نام نہ لے، اسی کی وجہ سے تجھ سے ساری ناراضگی ہوئی۔ اس نے چہرے پر غصے اور ناگواری کے تاثرات پیدا کیے، تیوری پر بل پڑ گئے۔ تجھے پتہ نہیں وہ کتنا کمینہ ہے، اسی نے میرا کلیم منسوخ کرانے کے لیے درخواست لگوائی تھی، تفتیش کروانے کا حکم نکلوایا تھا۔ میں نے سب پتہ ہے، نادر مجھے اس بارے میں پہلے ہی سب کچھ بتا چکا ہے۔ احسان شاہ کتنا کمینہ اور گندا ہے یہ مجھے ٹھیک طرح پتہ ہے۔ جب ایسی بات ہے تو اس کا ذکر تو نے میرے سامنے کیوں چھیڑا؟ رحیم داد نے قدرے ٹھیکے لہجے میں کہا۔ مجھے تنگ کرنا چاہتی ہے؟ ذلیل کرنا چاہتی ہے؟ ایسی گل نہیں، جمیلہ مسکرا کر نرم لہجے میں بولی۔ ناراض نہ ہو، اس نے رحیم داد کے چہرے کی جانب نظریں اٹھائیں۔ اس کی آنکھوں میں پچھلی رات کے چاند کی چاندنی اتر آئی تھی۔ مجھے احسان شاہ سے ایک ضروری کام پڑ گیا ہے۔ احسان شاہ سے ضروری کام پڑ گیا ہے؟ اور تجھے؟ رحیم داد حیران و پریشان ہو کر گویا ہوا۔ ہاں، ایسی ہی گل ہے، اور تجھے اس کام کے سلسلے میں احسان شاہ کے پاس جانا ہوگا۔ ذمہ دارنی، تو کیسی گل کر رہی ہے؟ رحیم داد نے چہرے پر جھنجھلاہٹ پیدا کرتے ہوئے ناگواری سے کہا۔ میں نے اس کے پاس نہیں جانا، مجھے تو اب اس کے نام سے بھی گھن آتی ہے۔ میری گل تو سن، جمیلہ نرمی سے بولی۔ سنا؟ کیا سنانا چاہتی ہے؟ رحیم داد کے چہرے پر بدستور تناؤ تھا۔ بات یہ ہے، جمیلہ نے سنبھل کر اپنا مقصد بیان کیا، یہ تو تجھے پتہ ہی ہوگا، احسان شاہ اپنے مزاروں اور کمیوں کی نوجوان گھر والیوں اور کڑیوں کو اٹھوا کر قید کر لیتا ہے۔ سنا ہے ان کو رکھنے کے لیے اس نے بہت بڑا کوٹ بنوا رکھا ہے، سمجھو ایک طرح کی جیل ہے وہ، اس کی کڑی نگرانی کی جاتی ہے۔ سنا تو میں نے بھی ہے، پر کبھی دیکھا نہیں، رحیم داد نے ٹھٹائی سے جھوٹ بولا۔ انہی قیدی زنانیوں میں سے ایک نے کسی نہ کسی طرح کوٹ کی جیل سے بھاگنے کی کوشش کی، اور اس کی کوشش سفل بھی ہو گئی۔ جب جیل ہوگی تو زنانیاں اس سے نکل کر بھاگنے کی بھی کوشش کرتی ہوں گی، اور کوئی کامیاب بھی ہو جاتی ہوگی۔ رحیم داد نے اپنے فوری رد عمل کا اظہار کیا۔ پر تو نے ان سے کیا لینا؟ ہوا یہ کہ ایک ایسی ہی زنانی چند روز ہوئے یہاں پہنچ گئی۔ جمیلہ نے رحیم داد کو اپنی بات وضاحت سے سمجھانے کی کوشش کی۔ ایسی کڑاکے کی سردی میں وہ رات بھر جھاڑیوں میں چھپی رہی،
میں سویرے اسکول پہنچی تو وہ جھاڑیوں سے نکل کر میرے پیروں پر گر پڑی۔ سردی سے اس کا بدن مانو برف ہو رہا تھا۔ رحیم داد سخت پریشان ہوا۔ اسے خدشہ لاحق ہوا کہ کوئی ایسی عورت نہ ہو جو احسان شاہ کی حویلی میں اس کے ساتھ رات بسر کر چکی ہو۔ وہ اسے فوراً پہچان لیتی اور اس کے لیے خطرہ بن جاتی۔ جمیلہ ایک بار پھر اس سے ناراض ہو جاتی اور اب اسے منانا بھی مشکل ہوتا۔ وہ سخت الجھن میں پڑ گیا، ہچکچاتے ہوئے گویا ہوا، اب وہ کہاں ہے؟ میرے کمرے میں ہے، جمیلہ نے بتایا۔ رحیم داد کی پریشانی اور بڑھ گئی، اور اس قدر بڑھ گئی کہ وہ اس کے بارے میں پوچھ گچھ بھی نہ کر سکا، دم بخود بیٹھا رہا۔ جمیلہ بولتی رہی، میری طرح وہ بھی مغویہ ہے، پہلے ہندو ہوتی تھی، اب مسلمان ہو چکی ہے۔ اس کا نام زینت بی بی ہے، میری ہی طرح ابھاگن ہے۔ جمیلہ کا چہرہ ذہنی کرب سے مرجھا گیا۔ رحیم داد نے اطمینان کی سانس لی۔ اسے فوراً یاد آ گیا کہ پچھلی بار جب وہ احسان شاہ کی حویلی میں تھا تو مراد خان شاہانی نے مزہ لے لے کر زینت کا ذکر کیا تھا۔ وہ کوٹ میں ان دنوں نئی اٹھا کر لائی گئی تھی۔ رحیم داد نے اس کے بارے میں مراد خان سے بہت کچھ سنا تھا، مگر زینت سے اس کا آمنا سامنا نہ ہوا تھا۔ نہ اس نے رحیم داد کو دیکھا تھا اور نہ ہی رحیم داد نے اسے دیکھا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے قطعی اجنبی اور انجان تھے۔ رحیم داد نے زینت کے بارے میں کسی تبصرے سے گریز کیا، خاموش بیٹھا رہا۔ جمیلہ نے ٹھنڈی سانس بھری، اس پر بھی بہت اپرادھ ہوا۔ اس نے نوچا کھسوٹا، ذرا بھی ترس نہ کھایا۔ آخر اسے ایک نیک بندہ مل گیا۔ وہ اسکول ماسٹر تھا۔ اس نے زینت سے باقاعدہ بیاہ کر لیا۔ اب وہ اسی کے پاس جانا چاہتی ہے۔ وہ کہاں ہوتا ہے؟ رحیم داد نے دریافت کیا۔